अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ों दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। साबिक शामी सदर यानी फॉर्मर सीरियन प्रेसिडेंट बशार अल असद कहाँ गए, ये एक मामला बना हुआ था और बशार अल असद के हवाले से ये बात भी हो रही थी, रूमर की तरह फैल रही थी कि बशार अल असद का तैयारा तबाह हो गया है। बशार अल असद इतवार के सुबह 5 बजे सीरियन एयरलाइन के एक तैयारे से टेक ऑफ करते हैं। वो तैयारा ज़ाहिर है टेक ऑफ करने से पहले रेडार से गायब होता है और उसके बाद जब फ्लाई करते हुए रेडार से गायब हो जाता है तो ये खबरें सामने आना शुरू होती हैं कि बशार अल असद का तैयारा गिरकर तबाह हो गया है। लेकिन अभी न्यूज़ आउट फ्रॉम द सेंटर इज कि बशार अल असद को मॉस्को पहुंचा दिया गया है और मॉस्को में रशिया ने बशार अल असद और उनकी फैमिली को सियासी पनाह दे दी है, यानी वहां पर जाके उन्होंने असाइलम ले लिया है। अब ये सारा मामला इस वक्त सीरिया में क्या हो रहा है? देखिए, सीरिया में अबू मोहम्मद अल जिलानी जो एचटीएस के सरबराह हैं और उस फोर्स को लीड कर रहे थे जिसने अल्टीमेटली दमिश्क को टेक ओवर किया है, दमेस्कस में पहुंचे हैं। अबू मोहम्मद अल जिलानी ने मसाजिद के अंदर खिताब भी किया और उनका खिताब वायरल भी है और उन्होंने अपनी इस फोर्स को जो एचटीएस है उसको बैरकों में जाने का कहा और बशार अल असद के साथ, क्योंकि वो तो सदर थे जो प्राइम मिनिस्टर काम कर रहे थे, प्राइम मिनिस्टर को कहा है कि वो अभी अपना काम जारी रखें और लगता ही है कि वो स्मूथ ट्रांजिशन ऑफ पावर चाहते हैं। ये सारी जो सिचुएशन इस वक्त इवॉल्व हो रही है, ये सिर्फ सीरिया तक महदूद नहीं है बल्कि इसके खत्ते में इम्प्लीकेशंस बहुत ज्यादा हैं। और अगर ये कहा जाए कि खत्ते में कुछ ताकतों के कमजोर होने की वजह अल्टीमेटली जो रिट है वो कमजोर पड़ने की वजह से इतनी बड़ी तब्दीली आई है तो कहना गलत नहीं होगा। मैं थोड़ा सा जरा हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में लेके जाने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले हाफिज अल असद जो 1970 के अंदर सीरिया के अंदर एक सॉफ्ट कू के जरिए से इक्तदार में आए, यानी वो कोई खूनी इनकलाब नहीं था या कोई पावर से नहीं बल्कि सॉफ्ट एक ट्रांजिशन थी और हाफिजुल असद ने इक़्तिदार संभाला। ये बात पार्टी है और बात पार्टी ज़ाहिर है ये एक अरब पार्टी जिसको कहते हैं ना प्रो अरब, और ये जो है इसलिए वजूद में आई थी कि उन दिनों में जो कुछ हो रहा था फ़लस्तीन के अंदर, पर्टिकुलरली इन पर्टिकुलर गल्फ में फ़लस्तीन के साथ जो कुछ हो रहा था, मुसलमानों के साथ जो कुछ हो रहा था, एक रिजेंटमेंट मौजूद थी और बात पार्टी ने जब जन्म लिया तो ना सिर्फ सीरिया के अंदर बल्कि इराक के अंदर सद्दाम हुसैन भी बात पा ही ऑल्सो हेल फ्रॉम द बाथ पार्टी और वो भी उसको रिप्रेजेंट करते थे। ये एक ऐसी प्रो अरब किस्म की जो है वो ये पॉलिटिकल पार्टी थी जो चाहती थी कि अरबों की नुमाइंदा कोई आवाज़ हो, नुमाइंदा कोई जमात हो। तो अल्टीमेटली इन्होंने बहुत मकबूलियत हासिल की कम वक्त के अंदर और लोगों को ये लगा कि दे आर गोइंग टू बी द न्यू वॉइस। लेकिन 1982 के अंदर हाफिजुल असद के अगेंस्ट भी जो है वो एक बगावत हुई, प्रोटेस्ट हुए और उन प्रोटेस्टर्स के ऊपर हाफिजुल असद ने सबसे पहले वो हथियार, वो असलहा जो लड़ने के लिए कहीं ना कहीं रशिया से मिल रहा था, ईरान की आईआरजीसी यानी ईरानियन बैक्ड है बात पार्टी रही है। फिर जाहिर है कि जो हिजबुल्ला है वो इनको सपोर्ट करती रही। ये एक ट्राइका है जिसमें हिजबुल्ला, जिसमें ईरान की आईआरजीसी, जिसमें रशिया, वो असद की पार्टी को सपोर्ट करते रहे और जो हथियार मिले जब असद के अगेंस्ट आवाज़ें बुलंद हुई पर्टिकुलरली 1982 के अंदर, तो उन्हीं हथियारों का इस्तेमाल असद ने अपने ही लोगों पर किया जहां से असद का डिक्लाइन शुरू हुआ। सन 2000 के अंदर जब हाफिजुल असद की वफात होती है तो मैं बता चुका कि किस तरीके से बशारुल असद को लंदन से जो ऑफ्थमोलॉजी पढ़ रहे होते हैं वापस यहाँ लाया जाता है, कानून तब्दील किया जाता है और मुल्क का सदर बना दिया जाता है। हाफिजुल असद के मरने के बाद बशारुल असद के आने से ये लगा कि जैसे एक पढ़ा लिखा नौजवान है और दुनिया के अंदर मामला तब्दील होंगे, चेंज होंगे, यानी सीरिया जो है वहां पर कोई रिफॉर्म्स आएंगी, बेहतर प्रोग्रेसिव माइंडसेट के साथ आगे बढ़ेगा। मामला तो चले मगर जो बशारुल असद है वो भी अपने वालिद के फुट स्टेप्स पे चलते हुए इस अंदाज में आगे बढ़े कि लोगों की जो रिजेंटमेंट थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी, वो कम नहीं हुई बल्कि और ज़्यादा बढ़ गई। और फिर जिस वक्त अरब स्प्रिंग आई तो 2011 के अंदर वहाँ सिविल वॉर्स शुरू हो गई और 2011 से लेके अब तक वहां पे, यानी वो जो सिविल वॉर थी, लगता ये था कि 2019-2020 के अंदर बशार अल असद ने उसके ऊपर खासी हद तक काबू पा लिया है। शायद यही वजह है कि 2023 में यानी रिसेंटली एक डेढ़ साल कबल जो बशार अल असद
کہ سیریا کے اندر کو عرب لیگ کے اندر شامل کر لیا گیا تھا، یعنی سیریا بھی عرب لیگ میں شامل ہو گیا تھا، جس کو نکال باہر کیا گیا تھا۔ لگا یہ کہ شاید بشار الاسد نے اپنا جو اقتدار ہے وہ ایکسٹینڈ کر لیا ہے، اور اس نے کاؤنٹر فائٹ کر لیا ان تمام گروپس کو، کیونکہ وہ گروپ ماند پڑ گئے تھے 2019-2020 کے بعد سے معاملات نارملسی کی طرف واپس آ رہے تھے۔ لیکن یہ جو اچانک سے دمشق کے اندر ہوا اور بشار الاسد کو بھاگنا پڑا، یہ سب وہ کہتے ہیں نا وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا، تو ایک دم سے یہ ہوا نہیں ہے، بلکہ اس کو جو ایندھن ہے وہ فراہم کیا ہے غزہ کے اندر جو کچھ ہوا ہے۔ اسرائیل نے جس انداز میں حماس کا کلا کما کیا، اسرائیل نے جس طرح حزب اللہ کو بہت کمزور کیا اور کمر توڑی، جس انداز میں ISIS کو امریکہ نے بہت ٹف ٹائم دیا اور نکالا، اور لگتا یہ کہ اس خطے کے اندر پرٹیکولرلی حماس کے کمزور پڑنے سے، ختم ہونے سے ایران کو بہت زیادہ دھچکا لگا، رشیا کو بہت زیادہ دھچکا لگا، حزب اللہ کو کمزور کرنے سے رشیا کو بہت دھچکا لگا، ایران کو بہت دھچکا لگا، اور حزب اللہ اٹ سیلف جو کھڑی ہوئی تھی سیریا کے ساتھ اور بشار الاسد کے ساتھ، وہ خود کمزور پڑ گئی، حتیٰ کہ حزب اللہ کے لوگوں نے کہا کہ بشار الاسد نے تو فلسطین کے معاملے کے اوپر آواز ہی نہیں اٹھائی، پاکستان جیسے ملک نے کہیں نہ کہیں آواز اٹھائی، عربوں نے آواز اٹھائی، بشار الاسد نے آواز ہی نہیں اٹھائی، تو حزب اللہ کے لوگ خود ناراض تھے بشار الاسد سے۔ تو ایران کا کمزور پڑنا، وہ تمام لوگ جو ان کو سپورٹ کر رہے تھے ان کی سپورٹ کا ماند پڑنا، یہاں پر موجود ان ملیٹنٹ گروپس کے لیے جو ہے وہ ایک کیٹلسٹ کا رول پلے کر گیا، اور ان کو لگا کہ اب ان کی مدد کو کوئی نہیں پہنچے گا۔ اور ہم نے دیکھا کہ آن گراؤنڈ ہمیں IRGC نظر نہیں آئی، ہم نے دیکھا کہ ہمیں آن گراؤنڈ اس طریقے سے رشیا کی ہیلپ نظر نہیں آئی بشار الاسد کو پروٹیکٹ یا سپورٹ کرنے میں، جیسے پہلے ہوا کرتی تھی، اور یہی ہوا کہ کوئی طاقت کا استعمال بھی نہیں ہوا، اور بڑی آسانی سے بغیر زور بازو کے آزمائے ہوئے دمشق کا گھیرا کر کے بشار الاسد کو یہ نکالنے میں کامیاب ہو گئے، یعنی اس کی حکومت گرانے میں کامیاب ہو گئے، اور HTS نے یعنی ابو محمد الجیلانی نے جو کنٹرول ہے وہ حاصل کر لیا۔ یہ بالکل ویسے ہی ہوا ہے جیسے کابل کا کنٹرول طالبان نے حاصل کر لیا تھا، اور وہاں بھی امریکہ نے ظاہر ہے جو معاملات ہوئے، طالبان نے بڑا سموتھ انداز کے اندر کنٹرول حاصل کیا، تو یہی کچھ ہم نے یہاں پر بھی ہوتے ہوئے دیکھا۔ اچھا، اب لوگوں کی ریزنٹمنٹ اس قدر زیادہ ہے کہ لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ ایک بچہ جس کا سٹیٹمنٹ میری نظر سے گزرا، اور وہ سٹیٹمنٹ نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے، وہ کہتا ہے میں وہاں جا کر اللہ تعالیٰ کو، مرنے سے پہلے کہ یہ الفاظ ہیں اس بچے کے، اور یہ ویڈیو خاصی وائرل ہے، وہ کہتا ہے میں وہاں جا کر اللہ تعالیٰ کو سب کچھ بتلاؤں گا۔ اپنی موت سے پہلے اس شامی بچے نے کہا تھا کہ بشار ہمیں قتل کر رہا ہے، وہ ہم سے کھانا پینا چھین رہا ہے، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے لیکن ہمارے پاس اللہ ہے، میں اللہ کے پاس جا کر بشار الاسد کی شکایت لگاؤں گا۔ یعنی آپ اندازہ کر لیجئے کہ وہاں کے لوگوں میں کتنی ریزنٹمنٹ ہے کہ انہوں نے ہمارے اوپر کیمیکل ویپنز یوز کیے، ہتھیار استعمال کیا، ہمارے لوگوں کو مارا، اور الٹیمیٹلی لوگ آپ کے اگینسٹ کھڑے ہو گئے۔ یہ اس کے اندر نا نشانیاں سمجھنے والوں کے لیے، وسائل لدھیانوی کا ہے نا کہ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، تو جتنا ظلم آپ بڑھائیں گے، اپنے ہی لوگوں کو کارنرڈ کریں گے، اور ظاہر ہے کہ ان کو تکلیف پہنچائیں گے، تو لوگ پھر آپ کے اگینسٹ کھڑے ہو جائیں گے، اور اسی طرح کی سٹیٹمنٹ سامنے آئیں گی، اور ڈرنا چاہیے اس وقت سے۔ یہ سدا بات چاہیے اللہ تعالیٰ کی ہے، یہ جو یوز آف فورس اپنے لوگوں کے اگینسٹ کیا جاتا ہے، اور کارنرڈ کر کے ان کے اسپیس کو سکویز کیا جاتا ہے، حبس محبوس کر دیا جاتا ہے، تو اس کا کہیں نہ کہیں کوئی کاؤنٹر تو آتا ہے، جواب تو آتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اس کا کوئی ریئیکشن نہ ہو، ایوری ایکشن ہیز اے ریئیکشن۔ آئی ہوپ کہ اس میں سمجھنے والوں کے لیے اشارہ ہے، اور اشارہ ہی کافی ہے۔ آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی، اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔